अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। मुझे आज एक हदीस याद आ रही थी। उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी हज़रत वाबिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके पास तशरीफ़ लाए। तो अभी वो उनके पास पहुँचे ही थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे खुद पूछ लिया कि क्या तुम मुझसे ये पूछने आए हो कि नेकी और बदी क्या होती है और उसमें क्या फ़र्क होता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हाथ, अपनी उँगलियाँ इकट्ठी की और ऐसे उन्होंने अपने दिल के ऊपर उन्होंने हाथ मार के कहा कि इस्तफ्तु कल्बिक, इस्तफ्तु नफ्सिक, कि अपने दिल से पूछ, अपने नफ्स से पूछ कि नेकी और बदी में क्या फ़र्क है। अगर तुम्हारा दिल किसी चीज़ पर मलाल फ़ील करे, तो वो नेकी नहीं है, वो बदी है। और अगर किसी चीज़ के ऊपर तुम्हारा दिल गवाही दे कि ये अच्छा काम है, तो समझ लो कि वो अच्छा काम है, वो नेकी है। तो ये जो एक बेसिक क्राइटेरियन है, ये हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से मिलता है। और चूँकि हम आजकल कुछ थोड़े से ज़्यादा मॉडर्न हो गए हुए हैं और हम जब भी कोई इस तरह की कोई बात करते हैं, तो लोग हमें कहते हैं जी कि ये बड़ा मज़हबी आदमी है या ये वो है और फलाना है। तो इन चीज़ों का ज़रा मेरा ख़्याल है कि जब हमारे पास बेसिक क्राइटेरियन मौजूद है, तो फिर हमें उसको इस्तेमाल भी करना चाहिए और ये हर एक के ऊपर अप्लाई करता है। और इसमें बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें अगरचे मलाल हो और अगर लोग तुम्हें कहते भी रहें कि शरअ में ये इसकी इजाज़त है, शरई तौर पर ये ठीक है, फिर भी तुम ये समझो कि ये ठीक नहीं है। तो इसलिए बहुत ही स्ट्रिक्ट किस्म के मेयारात हैं हमारे लिए, तो इनका ज़रा तज़िया करना पड़ेगा और इसके ऊपर बात भी करेंगे। लेकिन साथ-साथ आज हमने देखा कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ चुका हुआ है। नवाज़ शरीफ साहब की एक स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा कि अगर मुझसे इंसाफ किया जाता तो आज पाकिस्तान उड़ रहा होता। तो अब वो पता नहीं किस तरह पाकिस्तान को उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। इसका भी ज़रा तज़िया करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के साथ-साथ फिर हमने इकॉनमी को देखा है कि रुपये का जो फ़ॉल हुआ है, एक ही दिन में ₹19 डॉलर जो है वो महँगा हुआ है। ये हम किधर जा रहे हैं? क्या डिफ़ॉल्ट हमारा जो है वो अराउंड द कॉर्नर है? और उसकी ज़रा बात करेंगे। तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एज़ यूजुअल जनाब हैदर मेहदी साहब। हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे मिजाज हाल है? खैरियत से हैं जी? ठीक है। थैंक यू वेरी मच हैदर भाई, आपको देख के ज़रा तसल्ली और हौसला मिल जाता है। और अल्लाह अकबर। आप कैसे हैं? आप ठीक-ठाक हैं जी? बिल्कुल अल्लाह का फज़ल, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इलाही आमीन। माशाल्लाह। एक तो बड़ी जो बुरी खबरें आ रही हैं, वो तो आ ही रही हैं, लेकिन ये जो डिफ़ॉल्ट की खबरें आ रही हैं और जिस तरीके से इकॉनमी टेल स्पिन पे है और किस तरीके से हम इस वक़्त फ़ेस कर रहे हैं, इसका मैं आपको थोड़ा-सा ज़रा दिखाता हूँ कि हमारे जो एक बड़े मशहूर वो जो क्या नाम है जी उनका, अ, उनका मैं ट्वीट देखता हूँ, अगर वो मुझे मिल जाता है तो मैं आपको दिखाऊँगा। माइकल। माइकल कूगल में उन्होंने माइकल। साफ तौर पे कह दिया कि जी ये अब आप ये भूल जाएँ कि जी पाकिस्तान की मदद करने के लिए कोई आएगा और ये अब आप डिफ़ॉल्ट जो है इट इज़ जस्ट अराउंड द कॉर्नर। आप किस तरह देख रहे हैं जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसरार भाई, डिफ़ॉल्ट तो हो चुका है, इसमें कोई हमें शक नहीं होना चाहिए और उसकी सबसे बड़ी निशानी हमारे पास ये थी कि रॉथस्child बैंक जो है, जो यहूदियों का सबसे बड़ा प्राइवेट जी, सेक्टर में बैंकिंग की दुनिया में इदारा है, उनकी उनके नाम से ज़ायनिज़्म और यहूदियत बिल्कुल मुंसलिक हैं। वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब के पास मिलने आए थे पिछले हफ़्ते कि आपका जो ये कर्ज़ा है, इसको हमने अब रीप्रोफ़ाइल करना है। रीप्रोफ़ाइल करने का मतलब ये है कि आप लोग अपना कर्ज़ा वापस नहीं दे सकते। हमने जितने आपके जिन-जिन को आपने कर्ज़ा देना है, हमने उनको इकट्ठा करके बिठाना है, फैसला करना है किसको कब देना है और कितना देना है। बेसिकली बहुत आसान अल्फाज में ये होती है डेट रिप्रोफाइलिंग, और ये तब होती है जब आप किसी का उधार नहीं वापस कर सकते। ये इसहाक डार को भी मिले और जी, ये उनको भी मिले जी, ये गूगल मैन का आ गया जी, इंचिंग बिल क्लोजर टू डिफॉल्ट। डिफॉल्ट हो चुका है इन हाँ, ऑल फॉर्म, शेप एंड प्रैक्टिकल टर्म्स। हम डिफॉल्ट कर चुके हैं। ये हमें कर चुका हूँ। किसी किस्म की हमें गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। हमने तो कोई ये जो 10 ये इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि नहीं, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, अभी इसहाक वी आर डार गोइंग का एक इन द इतना राइट डायरेक्शन। बेवकूफाना, इतना ढक्कन किस्म का, ये सारे ढक्कन है। एक वो दो ढकनी है, छोटी और बड़ी, और ये बड़े ढक्कन है। ये और वो गोगलू नवाज शरीफ, ये मुझे कहते हैं जी मैं इनकी इनके मुतालिक इनकी बातें कसता हूँ, तो मैं कहता हूँ इनको ना आप मुझे गालियां देने देते हैं तो कल को ढक्कन तो कहने देना। एनीवे, इसार भाई, उन्होंने एक बयान दिया कि पाकिस्तान के दुश्मन कह रहे हैं कि डिफॉल्ट हम करेंगे। मूडीज कह रहा है हम डिफॉल्ट करेंगे, उसकी रेटिंग आ गई। फिच कह रहा है हम डिफॉल्ट करेंगे, उसने हमें जंक बॉन्ड से भी नीचे वाली रेटिंग दे दी है। तीसरे दर्जे की जंक बॉन्ड, एक पहले दर्जे का, दूसरा के तीसरे जंक।
ब्लूमबर्ग कह रहा है हम डिफॉल्ट कर गए हैं, लजार्ड बैंक इसी तरह रॉथशील्ड का है, वो कह गए हम डिफॉल्ट करके, रॉथशील्ड कह के डिफॉल्ट करके, आपकी अपनी हुकूमत उनसे मिल के बात कर रही है कि हम डिफॉल्ट कर रहे हैं, हम लोन नहीं दे सकते, बताएं हम अपने कर्जे कैसे, इनका क्या करना चाहिए। सारी दुनिया कह रही है और ये बंदा कहता है कि जी मैं मुल्क के दुश्मन कह रहे। ये तो बिल्कुल पागल आदमी है। देखें ये ऑनेस्टली मुझे पता है गुस्सा क्या है सर भाई, मुझे गुस्सा और अफसोस और दुख वो ये है कि जिस इदारे को हम समझते थे कि हमें इन डाकू लुटेरे फ्रॉड ये मनी लॉन्ड्रर ये क्रिमिनल ये जालिम किस्म के आदमी जरदारी और शरीफे हैं और ये वो इनसे हमें बताएगी हमारी फौज, ये हम खरा एक मुझे भी एक रोमांच था। वो उस फौज का सिपह सलार इनको लेके आई, 10 महीने इन्होंने ऐसी की तैसी कर दी। वो आपको याद है शहबाज शरीफ की वो जो उंगली उठा उठा के अल्लाह ने हमें करिया तो हम 6 महीने में, और कहते हैं हम 6 महीने में उठा देंगे, और उठाते कहते हैं तो उंगली नीचे जाती है, मतलब उसके जहनी तौर पर वो जो फ्रॉडियन स्लिप कहते हैं ना है। तो ये लोगों को और इनके साथ जो किया, और अब ये दूसरा जो आया है इन्हीं को तकवीत दे रहा है। वो शबर जैदी साहब इनको मिलके आए पिछले हफ्ते, आसिम मुनीर को, आसिम मुनीर को मिलके आए, खबर क्या देती हैं, ही इज वेरी कंफ्यूज्ड कि बहुत उनका जो है ना आसान खता हुए हैं, दिमाग बिल्कुल फारिग है, बहुत कंफ्यूज्ड है और बहुत सख्त खिलाफ है इमरान के। ये दो वो फीडबैक लेके आया है, और वो पता नहीं शबर जैदी क्या करने गया होगा, इसको बुलाया होगा कि तुम भाई कोई इकोनॉमी का बताओ, टैक्स का बताओ। शबर जैदी खुद नहीं कर सका जब हुकूमत में बैठा था, एफबीआई का चेयरमैन था वो, अब खाक इनको बताएगा। पहले तो बड़ी वो बातें करता था बनने से पहले, जब बना तो उसको नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, छोड़ के आ गया, अब फिर से बड़ी बड़ी ये सब बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जबानी कलामी बातें करते हैं। करने का वक्त है, वो एक बंदे ने आपको करके दिखाया, वो कौन है, इमरान खान। मैं उसकी जो 100 बातें आप उसको 3.5 पौने 4 साल रहा, उसने इकोनॉमी को खड़ा कर दिया, उसने 6% ग्रोथ ला दी, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ा दिए, आपके टैक्सेशन बढ़ा दी, आपके फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ गई, रिमिटेंसेस बढ़, मतलब क्या लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग बढ़ गई, हर चीज बढ़ रही थी ना। और कोविड भी आया। मैंने आज सुबह सारी अनिश्तर का इंटरव्यू किया, 720 अरब रुपया इन लोगों ने एहसास के प्रोग्राम में लगाया है। 98% यूटिलाइजेशन हुई है उसकी, डायरेक्ट टू द रिसिपिएंट 98%, और 16 प्रोग्राम इन्होंने किए। ये मैं सियासत नहीं कर रहा, उन्होंने औरतों के लिए, उन्होंने लड़कियों के लिए, बेरोजगारों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, लेबरर के लिए, बेचारों के पास खाने का जिसके नहीं होता था, अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए, पता नहीं क्या क्या इन लोगों ने 16 प्रोग्राम, तो हैरान रह गए। वो कहती है कि जी हम तो अभी जो अगला लॉन्च करने वाले थे मई 2022 में, आप देखते कि ये अगले साल में, और हमारा ये विजन था कि हम 2047 में पाकिस्तान को कंप्लीटली हर आदमी जिसको समाजी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए है उसको मिलेगा। बिकॉज ये गुर्बत सिर्फ पैसे की गुर्बत नहीं है, ये मौके ना मिलने की गुर्बत है, ये एक्सेस टू जस्टिस की गुर्बत है, ये एक्सेस टू एजुकेशन की गुर्बत है, ये एक्सेस टू हेल्थ केयर की गुर्बत है, ये एक्सेस टू फंड्स एसेट्स की गुर्बत है कि हमें मेरे कारोबार के लिए मुझे नहीं पैसा थे, एक्सेस टू लॉ की गुर्बत है। ये गुर्बत मुख्तलिफ किस्म की है। ये बड़े बड़े लोग पाकिस्तान में जिनके पास या तो ताकत है या पैसा है, वो तो हर चीज खरीदते हैं। ये आपका 95, 97, 98% गरीब आदमी, लोअर मिडिल क्लास, इसके पास कोई सुनवाई नहीं। ठीक है, तो ये हो रहा था एक जगह, और ये आ गए डाकू लुटेरे आ गए, और ये इसहाक डार को आप कहते हैं ये नीम पागल, बिल्कुल फजूल इतना। इसकी आप जरा प्रॉपर्टीज जाके दुबई में देखें कहां से आई है इसकी प्रॉपर्टीज। लेकिन वो ये कहते हैं इसहाक डार साहब वगैरह जो जिन लोगों से हमारी बात होती है, वो कहते हैं जी कि ये सारे ऑप्टिक्स थे, ये कुछ भी नहीं था, ये सिर्फ ऑन द पेपर सारा कुछ चल रहा था, लोगों की जिंदगियों में इसका कुछ इम्पैक्ट नहीं आ रहा था, ये सिर्फ दिखाने के लिए चीजें थी। क्या चीज दिखाने की? ये जो इमरान ने कर रहे थे लंगर खाने और इस तरह की चीजें, और नहीं तो ये मेरी बात सुने, 34
34 ملین 3 کروڑ 40 لاکھ لوگوں کا انہوں نے سروے کیا. 1.5 کروڑ لوگ اس سے ان سے مدد ہوئی. کون سی آپٹکس؟ مطلب آپ یہ ہیلتھ کیئر ہیلتھ کارڈ آپٹکس ہے؟ یہ جو ڈائریکٹ 98% پیسے کی ڈسٹریبیوشن ہے یہ آپٹکس ہے؟ یہ جو لون دیے گئے ہیں، جو نشو نما دیا گیا، جو لنگر خانے، دیکھیں ہر چیز ایک چھوٹی شروع ہوتی ہے نا، پھر اسکیل اپ ہوتی ہے. پہلے پائلٹ ہوتا ہے، پھر 4 ڈسٹرکٹ میں جاتا ہے، پھر 10 ڈسٹرکٹ میں، پھر 50 میں، پھر 100 میں، پھر 400 میں. اسی طرح ہوتا ہے نا. آپ ایک دن ان کا کیا کام ہے؟ موٹر وے بنا دو، 30% کھا جاؤ. فلانا ایک بڑا ایک پروجیکٹ لگا دو. آئی پی پیز میں کتنی تباہی مچائی ہے ان دونوں حکومتوں نے کہ 18% ریٹرن آپ کو دیں گے ڈالر ڈینامینیٹڈ. آپ بجلی بنائیں نہ بنائیں، ہم آپ سے بجلی خریدیں گے، پیسہ دیں گے. 3 کھرب روپیہ ان کمبختوں، ذلیلوں، بے غیرتے، بے شرموں کی وجہ سے ملک کے اوپر چڑھا ہوا ہے قرضہ. 3 کھرب روپیہ. اور یہ احساس میں 3.5 سال میں صرف 720 ارب روپیہ خرچ. امیجن کریں، اس سے 4 گنا زیادہ ہمارا ڈیٹ ہے، اس سے 4 گنا زیادہ یہ کمبخت سبسڈیز میں لیتی ہے فوج، یہ کرپٹ بزنس مین، یہ اسپیشل سیکٹرز، یہ کرپٹ سیاستدان. یار میں آج تو آسانیاں کہتی ہے، پیسہ بھی ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس ایکسیکیوشن آرکیٹیکچر بھی ہے، امپلیمنٹیشن بھی ہے، پائپ لائن بھی ہے، صرف نیت ٹھیک نہیں ہے. چور، اچکے، بدماش. یہ لڈو جس کی نواز شریف کی آپ بات کی تھی، پاکستان اڑ رہا ہوتا، یہ پتہ کہاں اڑ رہا ہوتا؟ ایک گٹر میں اڑ رہا ہوتا کہ گٹر کے اوپر ڈھکن تھا، ہم گٹر کے اندر ہی اڑ رہے ہوتے. یہ آدمی لوٹ کے ملک کو لے گئے. اس کی بےہودہ، میں کیا کہوں اس کی بیٹی کو، نیم پاگل. مجھے لوگ بہت کہتے ہیں اس کو آپ برا کہتے ہیں، آپ نے اس کو بڑی گالیاں دی ہیں. میں کہتا ہوں کہ لوگوں کو احساس نہیں ہے کہ آپ کس قسم کے ہاتھ میں آپ یہ میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جن کے پاس صاحب اقتدار ہیں، عاصم منیر اور فوج، آپ کن کے ہاتھ میں پاکستان کی بھاگ سنبھال رہے ہیں؟ پہلے وہ 30 سال 35 سال وہ لوٹ کے گئے، 60 سال سے فوج لوٹ کر رہی ہے، 58 سے لے کر آج تک ادارے فوج نے کمزور کیے، جوڈیشری کو فوج نے خراب کیا، کرپٹ پولیٹیشین کو فوج لے کے آئی. وہ جب کرپٹ پولیٹیشین آتے ہیں وہ مزید اداروں کو تباہ کرتے ہیں، وہ مزید جوڈیشری کو کمپرومائز کرتے ہیں، پولیس کو، بیوروکریسی کو، الیکشن کے نظام کو تباہ برباد کر دیتے ہیں. ساری وجہ فوج اور کرپٹ پولیٹیشین ہے، جس کی وجہ سے باقی سارے ادارے کمزور ہوتے ہیں بشمول جوڈیشری. کہتے جی آپ جوڈیشری کو کریں. ادھر فوجی جرنیل ہے، وہ ایک ایسی نظر دیکھتا ہے، افتخار چودھری اس کو 3 سال کے لیے کہتا ہے آپ جی 3 سال کے لیے رہیں اور آپ آئین بھی چینج کر دیں، بعد میں آپ جو مرضی کرتے رہیں. نقصان تو پہنچا گئے نا جسٹس منیر، نقصان تو پہنچا گیا نا پاکستان کا، انوار الحق پہنچا گیا نا بھائی، پہنچا گئے نا. کیوں اس لیے نہیں کھڑے ہوتے؟ ڈرتے ہیں نا. کمپرومائز جوڈیشری تھی، شروع ہو گئی 58 سے لے کر آگے تک. تو یہ اور اب ان لوگوں کو پھر واپس لے آئے، اور ان کی یہ ڈھکنی قسم کی بالکل نیم پاگل کرمنلی انسین عورت، اس کو آپ اس کے حوالے آپ کرنا چاہتے ہیں کہ جی اس کے حوالے آپ حکومت کریں. وہ بلاول جس نے دھیلے کا کام نہیں کیا زندگی میں، سب سے کرپٹ ترین باپ کا بیٹا، اس کے حوالے کرنا چاہتے ہیں. سار بھائی مجھے سمجھ نہیں آتی. اور کہتے ہیں میں غدار. حیدر مہدی جو ہے جی وہ فوج میں بڑا سخت آج کل میرے خلاف پروپیگنڈا ہے، اور میں بہت خوش ہوں کہ میرے خلاف ہے. اس کا مطلب ہے دیکھیں جب ہم کہیں جا رہے ہوتے ہیں نا، کسی کتے یا کتیا کے اوپر آپ پیر رکھ دینا تو وہ چاؤں چاؤں کرتی ہے. جب وہ چاؤں چاؤں کرتی ہے تو ساتھ اس کے اور بھی کتے اور کتیاں ہوتی ہیں نا، وہ بھی بھونکنے لگتی. یہ جو ہے نا، یہ وہ بھونکنا ہے ان لوگوں کا. اس لیے ان کے دم پر میں نے اور عادل راجہ نے اور لوگوں نے پیر رکھا ہے. عادل بھائی اگر ہمارے جیسے لوگ ہوتے نا 1958 میں، اور اس طرح سوشل میڈیا اور اویئرنیس ہوتی، خدا کی قسم یہ آگے نہ جا سکتے. اس وقت نہ اس قسم کے لوگ تھے، اور ہمارے ایک وہم بھی تھا کہ جی شاید یہ اچھے ہیں اور یہ ٹھیک کریں گے ملک کے لیے. اور ابھی بھی ایسے ڈھکر بیٹھے ہیں، اب بھی بیٹھے ہیں ایسے ڈھکر جو اچھے سوچ کے ہیں. نہیں ایوب کا بڑا اچھا دور تھا، بڑی ترقی ہوئی، بڑا اچھا محب وطن تھا، اسلامی دنیا کا بڑا وہ تھا. نہیں مشرف کے دور میں بڑی ترقی. او یار ان ادوار کی وجہ سے تو آج ہم یہاں بیٹھے ہیں. 35-40 سال ان لوگوں نے حکومت کی، 30 سال ان 2 خاندانوں نے کی.
ابھی بھی اگر پاکستان قوم کو نہیں سمجھ آتی کہ اس ملک کو تباہ کس نے کیا تو مجھے نہیں پتا کب سمجھ آئے گی ان لوگوں کی جو ان کے بھی. اور اس میں عاصم منیر میں اس کی عقل پہ حیران ہوں کہ یہ ایک ویسا آدمی اس کے دماغ میں کیا فطور چڑھا ہوا ہے کہ یہ کہتا ہے کہ جی عمران زائنسٹ ایجنٹ ہے. اس کو کس نے یہ بتایا, اس کے پاس کیا شواہد ہیں, کوئی آج تک نہیں بتاتا. میں نے ایک لکھا ہے لیٹر اس کے ایک بڑے قریب بندے کیونکہ پلیز مجھے نا آپ ان پرائیویٹ بھیج دیں انفارمیشن کہ یہ کیا یہ کہتا ہے کہ یہ اس کا یہ باس ہوا کرتا تھا کہ مجھے بتائیں. کوئی آنسر, دیر از نو آنسر. یہ اتنا خطرناک یہ ہے. اور یہ واقعی بات درست ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں یقیناً. یار مجھے 3 جگہ سے اسرار آئی خبر, مجھے ان کے گھر کے قریبی جو بہت لوگ ہیں جو بچپن سے جاتے ہیں ان سے آئی سب سے پہلے, پھر مجھے انڈائریکٹلی آئی ریٹائرڈ فوجی افسروں سے, پھر مجھے ڈائریکٹ آئی ان کے سرونگ لوگوں سے جو مجھے کہتے ہیں کہ جی یہ عمران جو ہے نا زائنسٹ ہے. تو میں نے ان کو کہا کہ یار تم مجھے کوئی مثال دو, کوئی جواب نہیں. پھر وہ ریورس سائیکالوجی استعمال کرتے ہیں, نہیں جی ہم بھی بڑے اچھے سپورٹر تھے, ہم نے بھی ان کو ووٹ کیا 2018 میں, لیکن جی جب ہمیں پتا چلا, اچھا میں ہوئے اچھا یار تو بتاؤ یار مجھے بتاؤ میں بھی کچھ سمجھوں یہ کدھر, یہ 3.5 پونے 4 سال جو وزیر اعظم رہا ہے اس نے کون اسرائیل کیا اسرائیل کے پاس ڈیلیگیشن کس نے بھیجا تھا؟ باجوہ نے. ڈاکٹر نسیم اشرف پاکستان آیا, باجوہ سے اپروول لے کے گیا اور اپنی اسرائیل کی ڈیلیگیشن پاکستانی لوگوں کی امریکن پاکستانی کی ڈیلیگیشن لے کے گیا. مشرف کے زمانے وہ تو سوری اس میں آپ کو یاد ہوگا 2005 نہیں میں تو ابھی ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب کا آپ کو بتا رہا ہوں. مشرف صاحب کا جو وہ ورلڈ جوئش کانگریس کے سامنے ہوا تھا نا, وہ اس ہال میں میں موجود تھا, ٹھیک ہے جی, اور وہ ہمارے سامنے وہاں پہ انہوں نے بڑی اذان شذان وہاں پہ دلائی, بلکہ مجھے قاری صاحب کا بھی نام یاد ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا یہاں پہ, جنہوں نے اذان دی وہاں پہ اور تھوڑا سا ایک انٹرفیتھ جو ایک ڈائلاگ تھا ہاں اس کے لیے وہ کیا. تو یہ ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب کو میں پرسنلی بڑا اچھا جانتا ہوں پرانے زمانے کا, تو وہ تو بڑی دیر سے یہ کوششیں کر رہے ہیں. جی ڈاکٹر نسیم اشرف جس کی آپ میٹنگ کی بات کریں اس میں ایک اور بھی ایک میری بہت جاننے والے انٹلیکچوئل پروفیسر ہیں جنہوں نے مجھے کہا, وہ بھی وہاں بیٹھے تھے, انہوں نے کہا کہ مجھے تو یہ ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں مشرف یہاں اناؤنس نہ کر دے اسرائیل کی ریکگنیشن. اور نسیم اشرف بیٹھا ہوا اور کہہ رہا ہے کہ میں نے بڑی مشکلوں سے یہ کیا ہے اور میری دعا ہے کہ اسرائیل کو ریکگنائز کر لیں. اور نسیم اشرف نے مجھے بھی یہ کہا آج سے کوئی 3-4 سال پہلے, میرے کئی فون پہ ان سے بات ہو رہی تھی یا 2 سال پہلے, تو بڑی اس قسم کی باتیں کی. میں نے کہا یہ تو اس کے لائن کا آدمی, میں نے اس کو وائٹ کر دیا. اب وہ آیا ہے باجوہ سے اپروول, باجوہ جب آرمی چیف تھا, باجوہ سے اپروول لے کے پوری بریفنگ لے کے وہ گیا ڈیلیگیشن. یہ تو باجوہ لے گیا. پرائم منسٹر ہمارا جو جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا کیس کر دیا کیا ایک صحافی کے خلاف کہ جی وہ ایکسکیوز می کہ وہ یہ یو ای میں جا کے یہ پرائم منسٹر ملا ہے شہباز شریف اسرائیلی پرائم منسٹر سے جا کے. اینی وے دیکھیں عمران نے تو اتنا اعلان اعلانیہ اس نے کہا ہے کہ جی جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوگا ہم اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کریں گے پیریڈ. اور قائد اعظم نے بھی